अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो ताज महल के इस तनाज़े से मुतल्लिक है जो शिद्दत पसंद हिंदुओं की तरफ से उठाया जा रहा है ताकि ताज महल को मुस्लिम विरसे की बजाय हिंदू विरसा करार दिया जाए और इसको एक मंदिर का नाम दे दिया जाए। ये तनाज़ा शिद्दत पसंद हिंदुओं की तरफ से जानबूझकर खड़ा किया गया है ताकि ताज महल को मंदिर का दर्जा देकर यहाँ पर हिंदुओं को इबादत करने की इजाज़त मिल सके। जब से पी.एन. ओक एक हिंदुस्तानी मुसन्निफ़ ने अपनी 1979 की किताब ताज महल दी ट्रू स्टोरी शाये की तो ये दावे कि ताज महल एक हिंदू मंदिर है मंजर-ए-आम पर आने लगे। ये दावे वक्तन फ़वक्तन या तो तनहा हिंदू आवारागर्दी करने वालों, तरमीम पसंदों या इंतहा पसंद हिंदू ग्रोहों की तरफ से मंजर-ए-आम पर आते रहे हैं। शिद्दत पसंद हिंदुओं का मानना है कि ताज महल मुस्लिम हमला आवरों के हिंदुस्तान आने से पहले तामीर किया गया था। इस नज़रिए के हामी इस बात से नाराज़ हैं कि इसकी शान हिंदुस्तान के मुस्लिम विरसे से ताल्लुक़ रखती है और दलील देते हैं कि चूँकि कुछ मुग़ल हमला आवरों ने हिंदू मंदिरों को तबाह या इन्हें मसाजिद में तब्दील कर दिया था, इससे ये मालूम होता है कि ताज महल असल में एक हिंदू ढांचा रहा होगा। ओक जो 2007 में इंतकाल कर गया था, अपना दावा 2000 में सुप्रीम कोर्ट तक ले गया जहां इसके दावे को मुज़क्का खेज समझकर नज़रअंदाज कर दिया गया। मिस्टर ओक के साथ मिलकर काम करने वाले मुसन्निफ़ सच्चिदानंद शेवदे ने BBC मराठी को बताया कि हुकूमत को माहिरीन की एक टीम को सच्चाई से पर्दा उठाने के लिए मुकर्रर करना चाहिए। उसने कहा, ताज महल मुस्लिम फ़न तामीर का एक टुकड़ा नहीं है, ये असल में हिंदू फ़न तामीर है। लेकिन भारतीय हुकूमत की सरकारी ताज महल वेबसाइट का कहना है कि ये यादगार एक ऐसे अंदाज़ की नुमाइंदगी करता है जो फ़ारसी, हिंदुस्तानी और इस्लामी तर्ज़ तामीर के अनासिर को यकजा करता है। दरअसल यहाँ भी शिद्दत पसंद हिंदू वही प्रोपागेंडा करने के ख्वाहिशमंद थे जो उन्होंने बाबरी मस्जिद की दफ़ा किया। ये शिद्दत पसंद हिंदू मुसलमानों से शदीद नफ़रत करते हैं और इनसे ये बर्दाश्त नहीं होता कि इनके अपने मुल्क इंडिया के अंदर मुसलमानों के दौर के तारीख़ी मकामात हों और मुसलमानों के इस हुनर के बारे में पूरी दुनिया में तारीफ़ हो जिससे इस्लाम को मज़ीद फ़रोग़ मिले, और ये भी कि इंडिया में हिंदुओं के होते हुए मुसलमानों की चर्चा हो। यही वजह है कि इंडिया में जितने भी पूरी दुनिया में मशहूर मुसलमानों की तरफ से बनाई गई फ़न तामीरात हैं, इनको हिंदू अपने मज़हब से मंसूब करके कब्ज़ा करना चाहते हैं। इसी तरह इन्हीं शिद्दत पसंदों ने बाबरी मस्जिद के तनाज़े को आहिस्ता आहिस्ता आग लगाकर इसको अपने देवता राम की जाए पैदाइश करार देकर बिल आखिर 50 साल के प्रोपागेंडे के बाद शहीद कर दिया था। अगर आप बाबरी मस्जिद से मुतालिक इस प्रोपागेंडे की मुकम्मल मालूमात लेना चाहते हैं तो आप ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। एक मुसन्निफ़ और कॉलम निगार पारसा वेंकटेश्वर राव ने कहा, तारीख़ दुनिया भर के फ़ातहीन को अपने ख्यालात के मुताबिक मौजूदा यादगारों को तब्दील करने से ज़ाहिर करती है, लेकिन ताज महल के बारे में यह दावा मुज़क्का खेज़ है क्योंकि गुंबद और मीनार जैसी खसूसियात पहले के अदवार में नहीं मिल सकती थीं और जज के लिए ये अहमकाना है कि वो दरख्वास्त की इजाज़त भी दे दें। हरिशंकर जैन इन वकीलों में से एक था जो ताज महल के मुकदमे को आगरा की अदालत में ले गया। इसने कहा था कि वो मुकदमा जीतने और ताज महल में हिंदू इबादत करने का मुंतज़िर है। ये पूछे जाने पर कि क्या वो अंदर दफन मुग़ल महारानी मुमताज़ महल की लाश को टुकड़े टुकड़े कर देंगे, इसने जवाब दिया, यकीनन ऐसा नहीं हो सकता। ये एक हिंदू मंदिर पर बनाया गया है, इसलिए इसमें किसी के दफन होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। हुक्मरान भारतीय जनता पार्टी BJP से ताल्लुक़ रखने वाले विनय कटियार ने हाल ही में हुकूमत से कहा है कि वो इस यादगार का नाम और शनाख्त तब्दील करे और ये तस्लीम करे कि इसे एक हिंदू हुक्मरान ने बनाया था। इसके बयान को मीडिया में बड़े पैमाने पर रिपोर्ट किया गया जिससे बहुत से दाएं बाजू के ग्रोहों ने इसकी हमायत की है। दर हकीकत इस दावे की हमायत करने के लिए कोई काबिल एतमाद सबूत नहीं है। इसके बजाय मौरखीन और हिंदुस्तानी हुकूमत की अक्सरियत इस बात पर मुत्तफिक है कि यह मकबरा हिंद इस्लामी फ़न तामीर का बेहतरीन नमूना है। कई दिहाइयों से ताज महल को दुनिया भर से आने वाले सयाहों को राग़िब करने के लिए सरकारी सियाहती मुहिमों में इस्तेमाल किया जाता रहा है। शाहजहां और मुमताज़ महल की कहानी को शायरों और अदीबों ने मोहब्बत को बयान करने के लिए इस्तेमाल किया है। तो मिस्टर कटियार अपने दावों से इंतशार पैदा करके आखिर क्या हासिल करना चाहते हैं? असल में इसका तबसरा हिंदुस्तान में हिंदू कौम परस्ती के अरूज के साथ मिलता है। 2014 में BJP के इक़्तिदार में आने के बाद से कई BJP सियासतदानों ने हिंदू फ़ख्र को बहाल करने के बारे में इश्तियाल अंगेज़ बयानात दिए हैं। मिस्टर कटियार के ताज़ा बयान में हिंदू कौम परस्ती में यकीन रखने वाले लोगों को भी निशाना बनाया गया है। इस तरह के बयानात सियासतदानों को लोगों की तवज्जो हकीकी मसाइल से हटाने में भी मदद देते हैं, जैसे कि मुलाजमत की तख्लीक और मईशत की सेहत।
اگرچہ حکومت نے کٹیار کے خیالات کی توثیق نہیں کی ہے، لیکن دائیں بازو کے گروہ اس کی قیادت کی پیروی کرنے سے زیادہ خوش ہیں۔ ایسے ہی ایک گروپ نے حال ہی میں مطالبہ کیا تھا کہ اسے تاج محل میں ہندو عبادت کرنے کی اجازت دی جائے۔ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا (ASI) نے آخرکار آگرہ کی ایک عدالت میں تاج محل کو شہنشاہ شاہ جہاں اور ان کی اہلیہ ممتاز محل کا مقبرہ قرار دیتے ہوئے حلف نامہ داخل کرنے کے ساتھ ہی تاج محل کے مبینہ ماضی کو شیو مندر کے طور پر پیش کرنے کا تنازع ختم ہونے کی امید ظاہر کی ہے۔ ایڈوکیٹ راجیش کلشریشٹھا کے ذریعے دائر مقدمہ میں مقامی عدالت میں حلف نامہ داخل کرتے ہوئے ASI ایڈوکیٹ انجہانی شرما نے کہا کہ تاج محل کو شہنشاہ شاہ جہاں نے اپنی متوفہ بیوی ممتاز کی یاد میں تعمیر کروایا تھا۔ شرما نے مزید کہا کہ اس دعوے کی حمایت میں جو بھی ثبوت پیش کیے گئے ہیں کہ تاج محل دراصل شیو مندر تیجو محلیہ تھا، وہ خیالی تھا۔ شرما نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا ہے کہ تاج محل کے کون سے حصے سیاحوں کے لیے کھولے جائیں گے اور کن کو بند کر دیا جائے گا، اس لیے اس معاملے پر نظر ثانی کی ضرورت نہیں تھی۔ ان شدت پسند ہندوؤں کا کہنا ہے کہ تاج محل کے بند دروازوں کے پیچھے وہ راز ہیں جو یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ یہ پہلے ایک مندر تھا، جبکہ حقیقت میں آپ مغلوں کے دور کی کوئی بھی مغلیہ فن تعمیر دیکھ لیں، جیسے کہ بادشاہ مسجد، مسجد وزیر خان اور تاج محل وغیرہ وغیرہ، تو آپ کو ان تعمیرات میں چاروں طرف بہت سے محراب نما دروازے نظر آئیں گے۔ ان کا مقصد بلڈنگ کے پورے ڈھانچے کو سپورٹ دینا ہے، کیونکہ یہ اس گولائی میں کاٹے گئے ہیں کہ یہ بلڈنگ کے اوپر والے ڈھانچے کو سپورٹ کر سکے، اور دوسرا ان کا مقصد خوبصورتی میں اضافہ کرنا بھی ہے۔ تاج محل میں بھی یہ دروازے اسی مقصد کے لیے بنائے گئے، اور جیسے جیسے سیاح کی تعداد میں اضافہ ہوا تو بلڈنگ کو محفوظ رکھنے کے لیے بھارت کی اپنی انتظامیہ کی طرف سے ان محراب نما دروازوں کو بند کر دیا گیا تاکہ بلڈنگ کے اندرونی حصوں میں اور تہ تک سیاح نہ جا سکیں۔ یہ اس لیے کیونکہ تاج محل بہت پرانی بلڈنگ ہے اور ان قدیم فن تعمیرات کو محفوظ رکھنے کے لیے اندرونی ڈھانچے کی حفاظت کرنا لازمی ہوتا ہے۔ دوسرا، تہ خانے کے دروازوں کو بھی بلڈنگ کی بنیادوں کو محفوظ رکھنے کے لیے بند کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں ممتاز شاہ جہاں کی قبر بھی موجود ہے۔ یہ ایک سٹینڈرڈ ہے جو پوری دنیا میں فالو کیا جاتا ہے، لیکن ان شدت پسند ہندوؤں نے یہ تصور اپنے ذہنوں میں گڑھ لیا ہے کہ ضرور ان دروازوں کے پیچھے کچھ راز دفن ہے جس کی وجہ سے ان کو کھولا نہیں جاتا۔ ان الزامات کے بعد انڈیا کے آرکیولوجیکل ڈپارٹمنٹ ASI نے دروازوں کی اندرونی تصاویر جاری کیں تاکہ لوگوں کے ذہنوں سے شک کو دور کیا جا سکے۔ اس کے باوجود چند ایسے شدت پسند ہیں جنہوں نے ابھی بھی اپنے اعتراضات کو قائم رکھا ہوا ہے۔ ASI کے ایک اہلکار کے مطابق ایسا لگتا ہے کہ سارا تنازع خود ساختہ مورخ PN اوک کی لکھی ہوئی کتاب سے شروع ہوا ہے، جس میں تاج محل کی ہندو ابتدا کے بارے میں نام نہاد ثبوت پیش کیے گئے ہیں۔ کتاب کی اشاعت کے بعد سے یہ تنازع بار بار سر اٹھا رہا ہے، اور اس تنازع کو لے کر سیاسی رہنما اور وزراء اس کی حمایت میں غیر ذمہ دارانہ بیانات دے رہے ہیں اور آگ کو مزید بھڑکاتے ہیں تاکہ شدت پسند ہندوؤں کی حمایت کر کے سیاسی مقاصد حاصل کیے جائیں۔ غالباً یہی وجہ تھی کہ لکھنؤ کے نصف درجن وکلاء نے آگرہ کی عدالت میں سول سوٹ مقدمہ دائر کرتے ہوئے مطالبہ کیا تھا کہ تاج محل کو اصل مندر کے طور پر قبول کیا جائے اور اسے تیجو محلیہ قرار دیا جائے۔ شیو سینا بھی تاج محل کے پاس دسہرہ گھاٹ پر اپنے بھگوان شیو کی آرتی معمول کے مطابق کرتی ہے، اور کئی ہندو تنظیموں نے تاج کے اندر اور باہر مظاہرے کیے اور مطالبہ کیا کہ تاج محل کے اندر کی مسجد میں باقاعدہ نماز کو روک دیا جائے کیونکہ یہ ایک ہندو مندر ہے۔ انڈیا میں جتنے بھی تاریخ دان اور آرکیولوجیکل ایکسپرٹ ہیں وہ شدت پسند ہندوؤں کے اس دعوے کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں کہ تاج محل کے نیچے ایک مندر تھا، اور اس دعوے سے متعلق کوئی بھی ٹھوس شواہد یا ثبوت سرے سے موجود ہی نہیں ہے۔ اور جب انہی شدت پسندوں سے ثبوت اور شواہد مانگے جاتے ہیں تو یہ سیدھی طرح جواب نہیں دے پاتے اور جھوٹی کہانیوں کا سہارا لے کر اپنے دعووں کو سچا ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔